अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। अजीज़ान मन दिखाए हुए डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक जो आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, जनवरी 2024 में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में एक पार्टी रजिस्टर कराई जाती है जिसका नाम है टेक्नोलॉजी मूवमेंट ऑफ पाकिस्तान। और ये टेक्नोलॉजी मूवमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है ये बल्ले के निशान के बैट के निशान के लिए जो अप्लाई करती है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, जो कि पीटीआई से छीना गया है निशान, और जिसकी वजह से एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी इलेक्शन के अंदर खड़ी हुई है, आपको अच्छे तरीके से मालूम ही है। जनमन अब हाल ही में वकार जका, जो कि एक सोशल मीडिया पर्सनालिटी हैं और अपने आप को वो इन्वेस्टर भी बोलते हैं और एडवाइजर भी बोलते हैं, वो यहाँ पे लंदन की गलियों के अंदर पाए जाते हैं, पार्टी करते देखे जाते हैं और वो यहाँ पे सहाफ़ियों से बात करते हुए कहते हैं कि पाकिस्तान टेक्नोलॉजी मूवमेंट हम एक पार्टी बना रहे हैं और हम इलेक्शन लड़ेंगे। और उसके अंदर वो नाम बिलाल बिन साकिब, जो कि इस वक्त पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल के हेड हैं, उनका लेते हैं। मोमिन साकिब उनके भाई उनके साथ मौजूद होते हैं, वो खड़े हुए होते हैं और वो कहते हैं कि हम फौज के साथ मिल के काम करेंगे, जिसमें वो मिसाल देते हैं मुख्तलिफ ममालिक की, जहाँ पे फौज के साथ मिल के जिन सियासतदानों ने काम किया तो बहुत वो कामयाब हुए। तो फौज के साथ मिल के कहते हैं जी हम चलेंगे और उन जो हमें कहेंगे वो हम करेंगे और हम एक टेक्नोलॉजी रेवोल्यूशन लेके आएंगे पाकिस्तान के अंदर। इस तरह की बातचीत वो लंदन की सड़कों पे करते हैं और कहते हैं कोई किंग्स कॉलेज है यहाँ पे, किंग्स यूनिवर्सिटी है, जो कि किंग्स कॉलेज लंदन की शायद बात कर रहे हो, क्वींस यूनिवर्सिटी है, क्वींस यूनिवर्सिटी पता नहीं किसकी वो बात कर रहे थे, मेरे इल्म में नहीं है। तो हम वहाँ से स्टूडेंट हमें चाहिए पॉलिटिकल साइंस के और हम लोगों को साथ में लाना चाहते हैं और आगे चलना चाहते हैं। लेकिन ये जो आज की स्टोरी है ये बहरहाल सियासत से इसका ताल्लुक नहीं है, लेकिन क्योंकि वकार ज़का और बिलाल बिन साकिब का यहाँ पे जिक्र है तो इस वजह से ये बैकग्राउंड इस वक्त चल रहा है, इसके ऊपर बात करना ज़रूरी था। ये जो स्टोरी है, ये जो खबर है, ये पाकिस्तान के अंदर क्या ये चल रहा है, क्रिप्टो का इस वक्त जो निज़ाम चल रहा है, प्रोजेक्ट चल रहा है पाकिस्तान कॉइन के नाम से। ये जो पाकिस्तान कॉइन प्रोजेक्ट है, अब इस पाकिस्तान कॉइन से मुतल्लिक ये स्टोरी है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ यहाँ पे। और ये खबर पाकिस्तान के क्रिप्टो सीन के ऊपर भी ज़ाहिरी बात है तबसरा करती है। और ये जो वीलॉग है ये मुझे एक खबर दुबई के अंदर जो एक सीनियर बैंकर ने ये खबरें फराहम की हैं और मैंने फिर इसको मुख्तलिफ लोगों से वेरीफाई भी किया। ज़ाहिर बात है मेरे पास जो उनके सबूत हैं वो मौजूद हैं, लेकिन ये जो उन्होंने शेयर की खबर ये मैं आपके साथ बता रहा हूँ। और ये जो पाक कॉइन का जो इशू है, ये इस पाक कॉइन से मुतल्लिक असल में तो ये वीलॉग है जिसे कुछ मशहूर लोगों के नाम से जोड़ा जा रहा है। मैं यहाँ पे एक चीज इंतहाई वाजे कर दूं, ठीक है, कि ये व्लॉग किसी शख्सियत या ग्रुप के खिलाफ नहीं है, बल्कि एक जर्नलिस्टिक इन्वेस्टिगेशन है जो पब्लिक इंटरेस्ट के लिए यहाँ पे पेश की जा रही है। अब मेरे जराए के मुताबिक अजीजा ने मन जो यहाँ पे हालात हैं उनके अंदर, वो ये कहते हैं जनाब के दुबई के अंदर अब कुछ पाकिस्तानी बिजनेसमैन और इन्फ्लुएंसर्स जो हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि बिलाल बिन साकिब क्रिप्टो काउंसिल को चला रहे हैं और वकार ज़का की मैंने यहाँ पे जिक्र किया, उनके भाई भी वकार ज़का के साथ खड़े होते हैं। वो मुबैना तौर के ऊपर अब ये एलिजिडली पाक कॉइन के जरिए फंड रेज करने की कोशिश कर रहे हैं, जो बहरहाल उनका फर्ज उनका हक बनता है, कोई ऐसी कोई इसके अंदर गलत बात नहीं है। सोर्स का ये कहना है कि कुछ लोगों में जिनमें मुबैना तौर के ऊपर अलेजिडली एक हाई प्रोफाइल पाकिस्तानी बिजनेस फैमिली भी शामिल है, उसने इनके वादों के ऊपर बहुत सा पैसा इन्वेस्ट किया इस पाक कॉइन के ऊपर। लेकिन वो कहते हैं कि इन्वेस्टर कम्युनिटी के अंदर अब उसका कोई रिजल्ट सामने नहीं आया अभी तक, तो कोई टेंजिबल परफॉर्मेंस जो है वो सामने नहीं आई। तो इन्वेस्टर कम्युनिटी जो है उसके अंदर एक बेचैनी पाई जाती है इस मामले को लेकर। अब चलो पाकिस्तान कॉइन लॉन्च करते हैं, पैसा बनाते हैं, इस तरह की बातचीत भी सामने आई। दुबई के एक बैंकर हैं, वो उन्होंने ये भी कहा, जो यहाँ पे जराए हमारे जो सोर्स के तौर के ऊपर जो स्टोरी सामने आई, कि वकार ज़का ने वहां के कुछ इन्वेस्टर्स को ये भी कहकर अप्रोच किया कि चलो पाक कॉइन लॉन्च करते हैं, पैसा बनाते हैं और एक साल में दुबई शिफ्ट हो जाते हैं। और इसमें बिलाल का नाम भी आता है। उनका कहना था कि इस तरह के प्रोमिसेस तभी काम करते हैं जब पब्लिक और गवर्नमेंट का ट्रस्ट मौजूद हो,
لیکن پاکستان میں آج کل کرپٹو اور ڈیجیٹل ایسٹس انیشیٹو پر پبلک کا بھروسہ لگ بھگ زیرو ہے۔ یہاں پہ ایک چیز جو اس سے ریلیٹڈ نہیں ہے اس کے اوپر بھی میں بات کرنا چاہوں گا، کیونکہ اس کے اوپر میں مختلف پروگرامز کے اندر بات کر رہا ہوں۔ ورلڈ لبرٹی فائنینشیل جو کمپنی ہے جناب، جو کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی فیملی بھی اس کے اندر شامل ہے اور ان کے قریب دوست اسٹیو وٹکاف بھی اس کے اندر شامل ہے، ان کو بلایا گیا تھا۔ بائنانس کے فاؤنڈر سی زی بی کو بھی بلایا گیا تھا، بڑا میسو قسم کا ان کے لیے ریسیپشن ارینج کیا گیا تھا۔ اور یہ جو میسو قسم کا کیا گیا ارینجمنٹ، اس کے بعد عاصم منیر سے ملاقات کرائی گئی اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کے انر سرکل کے اندر انٹری دی گئی۔ تو ورلڈ لبرٹی فائنینشیل کا کہنا ہے کہ پاکستان میں کرپٹو کی ریگولرائزیشن جو ہے وہ اس کے اوپر پاکستانی سیریس نہیں ہے۔ کیوں نہیں سیریس؟ اس سٹوری سے تعلق نہیں ہے، لیکن وہ الزام لگاتے ہیں کہ جو دبئی کے اندر لوگ موجود ہیں، اور ہم نے جو انویسٹیگیشن کی ہے کہ انلیگل سپیکٹرم جو پاکستان کے اندر چل رہا ہے، اگر ریگولائزیشن ہو گئی تو وہی منی ٹریل اویلیبل ہو جائے گا، اور جو منی لانڈرنگ کرپٹو کے ذریعے ہو رہی ہے وہ ممکن پیئر ٹو پیئر ٹرانسفرز جو ہیں وہ ممکن نہیں ہو پائیں گی، ایکسچینج نہیں چل پائیں گے۔ اس کا اسٹوری سے تعلق نہیں ہے، لیکن یہ کمنٹس جو ہیں وہ بالکل سامنے آئے ہیں، اس کے اندر کوئی شک نہیں ہے۔ اب اگر جو آپ کو پاکستان کوئن سے متعلق رپورٹس بتائی ہیں اگر وہ صحیح ہیں، تو یہ ایک پروجیکٹ جو ہے یہ فائنینشل رسک ہے۔ اس میں تو میرا خیال ہے کہ لوگوں کو کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ایک پبلک کانفیڈنس ایشو ہے، اور اگر نہیں ہے تو بن سکتا ہے۔ کسی بھی نیشنل کرپٹو کرنسی یا ڈیجیٹل ایسٹ پروجیکٹ کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ اسے سرکاری سپورٹ، ریگولیٹری اوورسائٹ اور پبلک ٹرانسپیرنسی ملے، جو کہ ابھی تک نظر نہیں آتی یہاں پہ، اور اسی کے اوپر جو ہے وہ انٹرنیشنل انویسٹرز بھی جو ہیں وہ پریشان ہیں۔ دبئی کے بینکرز جو ہیں اور مڈل ایسٹ باقی لارج جو مینا ریجن ہے، مینا مڈل ایسٹ اینڈ افریقہ جو ریجن ہے، اس کے جو بینکرز سے ہماری بات ہوئی ہے، ان کے مطابق ان کا اپنا ڈیولپمنٹ فنڈ ماڈل لوکل گورنمنٹ کے ساتھ مل کر بنتا ہے اور ان کے ساتھ مل کے بنایا جاتا ہے، اور وہی ان کا کانفیڈنس بلڈ کرتا ہے۔ پاکستان کے کیس کے اندر بہرحال جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ اگر ٹرسٹ مسنگ ہے تو یہ پروجیکٹ مشکل میں پڑ سکتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ اب کرپٹو اور فن ٹیک فیوچر ہے لوگ کہتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن کرپٹو اور فن ٹیک کے دور جو ہے وہ تو آ گیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن کریڈیبلٹی اور ٹرانسپیرنسی کے بنا کوئی بھی ڈیجیٹل کرنسی یا انویسٹمنٹ سکیم سسٹین نہیں کر سکتی۔ یہ بات آپ سامنے طور پہ واضح کر لیں، اور بڑے لوگوں نے اس کے اوپر پیسہ کمایا ہے تو اس سے ڈبل لوگوں نے پیسہ ڈبویا بھی ہے، یہ بات بھی اس کے اندر کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے۔ اب میں یہاں پہ پھر یہ واضح کر دوں کہ یہ ولاگ جو ہے یہ کسی بھی شخصیت کے خلاف نہیں ہے، بلکہ ان لوگوں کے لیے اویئرنس میسج ہے جو اپنی محنت کی کمائی انویسٹ کرتے ہیں بنا پراپر ڈیو ڈیلیجنس کے۔ اگر آپ کرپٹو یا بلاک چین پروجیکٹس میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں اور سوچ رہے ہیں تو پھر لائسنسڈ فائنینشیل ایڈوائزرز سے مشورہ ضرور کریں، اور اس کے بغیر اس معاملے جو ہے اس سے دور رہیں۔ یہ میرا آپ کو مشورہ اتنا ہی ہوگا۔ یہاں پہ میں ہوں عادل راجہ، اور مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کا اسٹوری کے بارے میں کیا خیال ہے، کمنٹس کے اندر ضرور بتائیے گا۔ بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے مزید خبروں کے ساتھ، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس کے اوپر مزید انویسٹیگیشن کروں تو میں ضرور اس کے اوپر کروں گا، لیکن اگر آپ کی طرف سے خواہش کا اظہار ہوگا تو خدا حافظ۔